अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल चाल है आप सभी का। उम्मीद करता हूँ आप लोग खैर वाफियत से होंगे और अपनी इस खूबसूरत सी ज़िंदगी को बहुत ही खूबसूरत अंदाज में जी रहे होंगे। दोस्तों मैं हूँ सुफियान, मैं आपको अपने चैनल तलिस्मात की दुनिया में खुश आमदीद कहता हूँ। और दोस्तों आज मैं आपके लिए लेकर आया हूँ बहुत ही बेहतरीन और इंफॉर्मेटिव वीडियो जिसका उन्वान है ज़मीन के पोशीदा राज जानना। बहुत से दोस्तों ने दरख्वास्त की थी कि कोई ऐसा अमल पेश किया जाए जिससे हम ज़मीन के अंदर जो राज होते हैं पुराने वक्तों में लोग छोड़ जाते हैं सामान को, उन सामान का पता लगाया जा सके। तो उन्हीं लोगों की नज़र ये आज का अमल करता हूँ। बाकी दोस्तों एक बात लाजमी याद रखें कि कोई भी चीज़ है उसमें मेहनत ज़रूर करनी पड़ती है। कामयाबी मेहनत के बाद मिलती है, मेहनत से पहले कभी नहीं मिलती। अगर आप कुछ पाना चाहते हो तो उसके लिए कुछ खोना ज़रूरी है, वरना आप कुछ पा नहीं सकोगे। खैर ये तो थी बातें। अब मैं आपको बताता हूँ अमल के बारे में। जो आज का हमारा अमल है वो इस तरह से है कि आपने एक बाग में बैठकर ये अमल करना है। आपने कोई सा भी बाग हो, चाहे आम का हो, अमरूद का हो, माल्टों का हो, कोई भी बाग हो, बाग होना चाहिए। दरख्त के नीचे बैठ जाना है आपने और जो अल्फाज मैं आपको बताऊंगा ये अल्फाज आपने पढ़ने हैं। दोस्तों ये ना तो काले के हैं ना ये नूरी के हैं। इसको हर मज़हब का इंसान पढ़ सकता है, किसी मज़हब की कैद नहीं है इसमें कि मुसलमान ही पढ़े या गैर मुस्लिम पढ़े। हर मज़हब का इंसान इस अमल को कर सकता है। इस अमल को करने का तरीक़ाकार कुछ इस तरह से है कि आपने ये अमल 125 दिन करना है और 1000 बार ये अल्फाज पढ़ने हैं। अल्फाज पढ़ने के बाद आपने जब आप 1000 बार ये अल्फाज पढ़ लें तो आपने 5-10 मिनट तक बैठे रहना है। कम से कम 5 मिनट तो आप लाजमन उसी जगह पर बैठो हर रोज़ अमल करने के बाद, फिर आप चले जाओ वहाँ से। दोस्तों इस अमल में एक चुड़ैल बुढ़िया हाजिर होती है जिसके हाथ में सफ़ेद कलर का हुक्का होता है। बहुत ही ज़ईफ़ बुढ़िया होती है ये। जब ये हाजिर हो जाएगी तो आप इससे सिर्फ़ और सिर्फ ये मालूम करवाना कि ज़मीन में कहाँ पर ख़जाना है और कहाँ पर ख़जाना नहीं है। मतलब अगर आपको मालूम है या फिर आपको किसी ने बताया हुआ है कि आपके इस जगह में ख़जाना है तो आप उससे वो भी मालूम कर सकते हो, और उसके अलावा और भी किसी जगह पर है तो वो भी आपको बताएगी। इस बुढ़िया की निशानी यही है कि इसके हाथ में सफ़ेद कलर का हुक्का होता है और ये बहुत ज़ईफ़ किस्म की औरत होती है, बहुत इसकी उम्र होती है। इस वजह से ये एक ही बार हाजिर होती है, आखिरी दिन हाजिर होती है या फिर अमल के दरमियान में हाजिर होती है। इससे पहले ये हाजिर नहीं होती। बहुत से लोग ऐसे भी होते हैं जिनकी किस्मत अच्छी होती है और ये तीसरे चौथे दिन 10वें दिन भी हाजिर हो जाती है, मगर अक्सर औक़ात देखा गया है कि ये या तो अमल के सेंटर में या अमल के लास्ट में हाजिर होती है। और जब भी ये हाजिर हो तो आपने इसे और कोई काम नहीं लेना सिवाय राज मालूम करने के। दोस्तों जितने भी आपके वहाँ पर ख़जाने हैं या जो भी आपको लगता है ज़मीन में ख़जाना मौजूद है, यहाँ पर नहीं है, वो वाज़े तौर पर आपको बता सकेगी। और ये कोई बात झूठी नहीं होगी, जैसे कि हर इंसान के माइंड में बात आ जाती है कि पता नहीं होगा भी कि नहीं होगा। ऐसी कोई बात नहीं होगी, जहाँ पर बताएगी वहाँ पर परफेक्ट होगा। और दोस्तों इस अमल को आप असर के बाद किसी भी टाइम कर सकते हो। कोशिश करो टाइम एक ही रखना और उस बाग का इंतखाब करना जहाँ पर आसपास शोर ना हो, शोर कम से कम हो। या फिर क्योंकि अक्सर औक़ात देहातों वाली साइड पर शोर बिल्कुल नहीं होता। अगर आप शहरों वाली साइड पर देखो तो जहाँ पर बाग होंगे जाहिर सी बात है वहाँ पर शोर बहुत ज़्यादा होता है। इसलिए मैं आप सबसे यही कहूँगा कि उस बाग का इंतखाब करो, वो कोई भी बाग हो, चाहे आम का हो, माल्टे का हो, सेब का हो, कोई भी बाग हो, आप उस बाग में बैठकर कर सकते हो, बशर्ते वहाँ पर दरख्त लगे होने चाहिए। चारों तरफ आपकी दरख्तों से भरी होनी चाहिए, वहाँ पर आप बैठकर ये अमल करना। पहले दिन जिस दरख्त के नीचे आपने बैठकर अमल किया था, अगले दिन भी उसी दरख्त के नीचे आपने बैठकर अमल करना है और आखिरी दिन तक उसी दरख्त के नीचे बैठकर आपने अमल करना है। और दोस्तों इस अमल में कोई परहेज़ नहीं है, हिसार नहीं है। वक़्त मैंने आपको बता दिया है कि आप असर के बाद आप किसी भी टाइम कर सकते हो। अगर आप रात में करते हो तो सोने पर सुहागा है, अगर आप रात को नहीं करते तो असर के बाद या मगरिब के बाद आप कर सकते हो। वक़्त एक ही रखना, तसलसल ना टूटने पाए। एक अमल की जो रूटीन होती है ना, वो आपसे कभी भी ना टूटे तो आपको अमल में कामयाबी 100% होगी। बाकी दोस्तों अगर आपको किसी भी बात की समझ नहीं आई तो मुझसे पूछ सकता है। मैं फिर से आपको बता देता हूँ, जो अल्फाज मैं आपको बताने वाला हूँ ये अल्फाज आपने 1000 बार पढ़ने और 125 दिन तक आपने अमल करना है। दोस्तों ये अल्फाज हैं जो दौरान अमल पढ़े जाएंगे। हरनेंग कलेंग चतरती, हरनेंग कलेंग चतरती, ये अल्फाज है जो आपने 1000 बार पढ़ना है। अगर दोस्तों अल्फाज में पढ़ने में ऊंच नीच हुई हो
تو آپ کو اسکرین پر بھی الفاظ دکھائی دے رہے ہوں گے، وہاں پر دیکھ کر بھی آپ الفاظ کو درست کر سکتے ہو۔ باقی دوستو اگر آپ کو کسی بھی بات کی سمجھ نہیں آتی تو نیچے کمنٹس بار میں کمنٹس کر کے آپ پوچھ سکتے ہو۔ باقی یہ 128 دن کا عمل ہے، آپ 128 دن مکمل طور پر یہ عمل کرو، آپ کو 100% کامیابی ہوگی۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ اگر آپ عمل کو 1 دن 10 دن 12 دن عمل کرتے ہو تو عمل اگر آپ کو کچھ نظر نہیں آ رہا ہوتا تو آپ عمل چھوڑ دیتے ہو، اس لیے آپ کو عمل میں کامیابی نہیں ہوتی۔ بہت سے دوست یہی گلہ کر رہے ہوتے ہیں مجھے کہ میں نے اتنے دن عمل کیا مجھے کامیابی نہیں ہوئی۔ تو میں ان سب سے یہی کہوں گا کہ جتنے دن کا عمل ہے اتنے دن کرو، اتنے دن کرنے کے بعد آپ مجھ سے کہو کہ ہمیں کامیابی نہیں ہوئی۔ 2-3 دن عمل کرنے کے بعد اسے چھوڑ دینا اور پھر کہنا کامیابی نہیں ہوئی، تو یہ کہاں کا اصول ہے؟ میں آپ کو ایک بات بتا دوں کہ یہ وہ دریا ہے جس میں انسان آتا تو اپنی مرضی سے ہے مگر جاتا اپنی مرضی سے نہیں ہے۔ میں آپ سب سے یہی کہوں گا کہ آپ اپنا مائنڈ سیٹ کر کے آؤ کہ آپ کو باہر جانے کا راستہ نہ ڈھونڈنا پڑے۔ بہت سے لوگ اس فیلڈ میں آ تو جاتے ہیں مگر باہر جانے کا راستہ ڈھونڈتے ہیں، پھر جب ان کے اوپر اعمال کی رجت آ جاتی ہے، جیسا کچھ بھی ہو جاتا ہے، تو میں آپ سے یہی کویسٹ کروں گا کہ آپ اگر اس لائن میں آنا چاہ رہے ہو نا تو کم سے کم یہ سوچ کر آؤ کہ اگر مجھے 2 سال بھی لگتے ہیں نا کامیاب ہونے میں تو میں ایک جگہ پر پکا رہوں گا، اپنے حوصلوں کو اپنی امیدوں کو مضبوط کر لوں گا۔ جب انسان کا حوصلہ اور امید مضبوط ہوتی ہے کامیابی تبھی ہوتی ہے۔ جب انسان اپنے آپ سے ہار جاتا ہے تو ناکامی تب ہوتی ہے۔ ہر عمل، چاہے آپ الف پڑھنا شروع کر دو، چاہے آپ با پڑھنا شروع کر دو، حاضرات تو اس میں بھی ہو جاتی ہے، انسان کے اپنے مائنڈ کی بات۔ باقی دوستوں میں آپ سب سے یہی درخواست کروں گا کہ جو بھی آپ عمل شروع کرتے ہو اسے پورا لازمی کرو، چاہے آپ کو کامیابی ہو یا نہ ہو۔ اگر آپ پورا نہیں کر سکتے تو اسے چھوڑ دو، نہ کرو، زیادہ بہتر ہے۔ دیکھو یہ آپ کے اوپر فرض نہیں ہے کہ آپ کرو گے تو آپ کو ثواب ہوگا، اگر آپ نہیں کرو گے تو آپ کے اوپر گناہ ہے۔ اگر آپ نہیں بھی کرو گے تب بھی آپ کو گناہ نہیں ہے، اگر آپ کرو گے تو ظاہر سی بات ہے ثواب تو ہے ہی۔ باقی دوسرے نظریے سے بھی ضرور چیک کرو اسے، وہ اس طرح سے کہ اگر ایک چیز کا فائدہ ہے تو اس کا نقصان بھی ذہن میں رکھو، پھر آپ غلطی نہیں کرو گے کبھی بھی۔ میرے سمجھانے کا انداز تھوڑا سا مختلف ہے لوگوں سے، مگر میں اسی طرح سے لوگوں کو سمجھاتا ہوں۔ جب انسان کسی کے انجام کو ذہن میں رکھتا ہے، مد نظر رکھتا ہے، تو غلطی کرنے کے چانسز بہت کم ہوتے ہیں۔ آپ یہی سوچ کر عمل شروع کر دو کہ اگر میں اس کو درمیان میں چھوڑتا ہوں تو یہ چیزیں مجھے مار ڈالیں گی، تو میں کہتا ہوں کہ آپ کوئی بھی غلطی نہیں کرو، چھوٹی سے چھوٹی غلطی کرتے ہوئے بھی آپ کے ہاتھ پاؤں کانپیں گے۔ یہ ڈر میں آپ کو اس لیے دے رہا ہوں تاکہ آپ کامیاب ہو سکو، نہ کہ آپ ان اعمال کو چھوڑ کر بھاگ جاؤ۔ اگر آپ نہیں کرنا چاہتے تو نہ کرو، جسٹ سنو، انفارمیشن لو، باقی کوئی مسئلہ نہیں۔ اگر آپ کرنا چاہ رہے ہو تو مکمل طور پر اسے کرو، جب تک نہیں ہو تو اسے کرتے رہو، چاہے آپ کو 2 سال لگ جائیں۔ ہر انسان کے نصیب میں ایک جیسا علم نہیں ہوتا، ہر انسان کے نصیب میں ایک جیسی تعلیم نہیں ہوتی، اسی وجہ سے نظام جو ہے قدرت کا وہ اوپر نیچے ہے، کسی کو دیر سے، کسی کو جلدی، کسی کو زیادہ، کسی کو کم، وہ اسی وجہ سے رکھا گیا ہے کہ ہر انسان کا نصیب اس کی قسمت سے جڑا ہوتا ہے۔ اگر آپ کی قسمت میں یہ چیزیں جلدی ملنا لکھی ہے تو آپ اگر حضرات کے عمل نہیں بھی کرو گے تو وہ آپ کو ملنی ہے، اگر آپ کرو گے تو تب تو ملنی ہی ملنی ہے، اگر نہیں بھی کرو گے تو تب بھی مل جانی ہے، اگر آپ کی قسمت میں لکھا ہوا ہے تو۔ میرا تو یہ ماننا ہے۔ باقی اگر آپ کو میری کوئی بھی بات بری لگی ہو تو میں آپ سے تہہ دل سے معذرت چاہوں گا، اور آپ سب سے یہی درخواست کرتا ہوں کہ آپ میری ان ویڈیوز کو آپ لوگوں تک زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، تاکہ یہ کم سے کم جو میں معلومات دیتا ہوں ویڈیوز میں یہ لوگوں تک پہنچ سکے اور لوگ بھی ان سے فائدہ اٹھا سکیں۔ دوستوں ہمارے چینل کو لازمی سبسکرائب کریں تاکہ ہماری اگلی آنے والی لیٹسٹ ویڈیو آپ تک سب سے پہلے پہنچ سکے۔ اگر آپ اس چینل پر نیو ہیں تو اس چینل کو لازمی سبسکرائب کریں، کیونکہ میں ایسی ہی ویڈیوز لے کر آتا رہتا ہوں۔ دوستو اس ویڈیو میں اتنا ہی، ہم ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں ایک نئے عمل کے ساتھ۔ اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیں، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ خدا حافظ۔